अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रहीम यार खान से डॉक्टर मोहम्मद आसिफ नंबर 1 ऑर्गेनिक के सेटअप की तरफ से। दोस्तों हम लोग अभी मौजूद हैं मीरपुर मथेलो में, और यहाँ पे सुबह हमने आपको दिखाया था कि सीमन की प्रोडक्शन के लिए जो है वो एक बुल फार्म है यहाँ पे। अभी इस फार्म के ओनर और मारूफ सियासी शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, हम इनका आपके साथ तारुफ भी करवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। सर थोड़ा सा तारुफ फरमा दीजिए, आपको देख रहे हैं वो आपको जान लें। अब्दुल बारी पितासी जी सर। जी जी मीरपुर मथेलो के इलाके में हम मौजूद हैं। जी सर। ये हमारा गांव है, हमारा इलाका है मेरी कांस्टिट्यूंसी, और यहाँ पे ये मेरा फार्म है। जी सर। और ब्रीडिंग फार्म है। ठीक है जी। यहाँ पे हम मल्टीपल काम करते हैं और हमारे पास मल्टीपल ब्रीड्स हैं। जी सर। पूरी सिंध में मैं वाहिद ब्रीडर हूँ और मैं वाहिद फार्मर हूँ जी सर, जो सेमन प्रोडक्शन यूनिट पे भी सिंध में काम कर रहे हैं। सही हो। तो ये हमारी कोशिश यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शोर पैदा करें और लोगों को कम कीमत पे सेमन उनको अवेलेबल करके दें और ज़्यादा से ज़्यादा ब्रीड्स के सेमन उनको अवेलेबल करके दें। सही है सर। ये मेरा ये ईमान है कि हमारे अगर जो गरीब लोग हैं गांव देहात के, उनकी अगर हम फलाह व बहबूद करेंगे और उनको इस तरह का माहौल देंगे तो उनके पास अच्छे जानवर पैदा होंगे, और जो उनके पास रिवायती जो जानवर हैं जो उनको कम पैसा दे रहे हैं या फिर कम दूध दे रहे हैं या फिर फैक्टरिंग में इतने अच्छे नहीं है, तो उनकी हम ब्रीड्स को बेहतर बनाएं ताकि उन लोगों को फ़ायदा पहुंचे। सही हो गया सर। दोस्तों अब्दुल बारी पताफी साहब, जैसे उन्होंने फरमाया है कि मिनिस्टर हैं लाइव स्टॉक और फिशरीज़ के सिंध में। अच्छा दोस्तों, ये जो फार्म है जिस पे अभी हम मौजूद हैं, यहाँ पे ना सिर्फ ये सीमन की प्रोडक्शन हो रही है बल्कि ये ज़बरदस्त तरीके से अभी वर्मी कंपोस्टिंग का भी स्टार्ट लिया जा रहा है। तो इसकी वजह जानते हैं, चूँकि अब्दुल बारी पताफी साहब का एक बहुत ही खूबसूरत ऑर्चर्ड है जो ये अभी उसको अच्छे तरीके से पिकनिक के मेथड पे लेके जा रहे हैं, और बड़ा अच्छा इनका ऑर्चर्ड जो मैंने देखा है, मैं इंशाल्लाह वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करूँगा। इनकी ज़राअत के मुतल्लक जो है बहुत ही काबिल कदर जो है वो मालूमात हैं, वो मैं आपसे दोस्तों के साथ शेयर करना चाहता हूँ। जी सर, ये वर्मी कंपोस्टिंग की तरफ सर क्यों आ रहे हैं और इसकी क्या वजह आप समझते हैं? देखिए, पूरी दुनिया जो है वो ख़ास तौर पे कोरोना के बाद एग्रीकल्चर की तरफ जा रही है, और एग्रीकल्चर में 40% आपके क्रॉप्स हैं, 60% आपकी लाइव स्टॉक है। लाइव स्टॉक पे मैं ऑलरेडी काम कर रहा था। सही। तो एग्रीकल्चर पे भी हमारा काम है। हम गाय बगाए मुख्तलिफ सेमिनार कराते रहते हैं, अपने लोगों को में शोर पैदा करते रहते हैं नई नई क्रॉप्स का। लेकिन जब आसिफ शरीफ साहब की वीडियोस देखी, क्लिप्स देखी, तो आसिफ शरीफ साहब से मुलाकात हुई। पर मुलाकात के बाद मैंने सोचा कि क्यों ना हम पिकनिक फार्मिंग को, जो पायदार कुदरती निज़ाम में काश्तकारी है, जो मोर देन ऑर्गेनिक है, ऑर्गेनिक से भी कहीं ज़्यादा आगे है, जो चीज़ हम क्यों ना उसको अपने तरफ ले आएँ और अपने डिस्ट्रिक्ट में उसको मुतारिफ़ कराएँ। तो इस हवाले से मैंने ऑर्चर्ड लगाया है, वहाँ पे एक बाग लगाया है, और इंशाल्लाह ये बाग जो है वो यहाँ के इलाके के लोगों के लिए एक रोल मॉडल बनेगा, और जिससे जो पिकनिक फार्मिंग है वो आगे बढ़ेगी इंशाल्लाह। और पिकनिक फार्मिंग में अगर फ़र्ज़ करें हमारी ज़मीनें थोड़ी कमज़ोर हैं, तो क्योंकि हमने कोई उसमें केमिकल इस्तेमाल नहीं करना, चीज़ों को ऑर्गेनिक मैटर बढ़ाने के लिए, ऑर्गेनिक पैदा करना है, तो ऑर्गेनिक मैटर बढ़ाने के लिए और ऑर्गेनिक खादें चाहिए हमें फौरी तौर पे देने के लिए। तो इस हवाले से ये जो वर्मी कंपोस्ट खाद है हम वो बना रहे हैं, और मैं डॉक्टर साहब आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप आए, आपने हमारे साथ ताउन किया और यहाँ पे हमें ये असिस्टेंस दे रहे हैं। तो इंशाल्लाह ये एक यहाँ के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के लोगों के लिए और ख़ास तौर पे पूरी सिंध के लिए एक रोल मॉडल बनेगा। न सिर्फ हमारा जैसे लाइव स्टॉक फार्म रोल मॉडल बना हुआ है, इस तरह एग्रीकल्चर फार्म भी रोल मॉडल बनेगा, और ये जो आपका वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने का सिलसिला है, ये भी इंशाल्लाह आगे चल के लोगों के लिए एक मॉडल बनेगा। जी सर, ये जो सिंध के दोस्त आपको देख रहे हैं, खासकर हमारे हारी सिंध में जो हैं, इनको कोई पैगाम देना चाहेंगे सर इस हवाले से, ऑर्गेनिक फार्मिंग के हवाले से या वर्मी कंपोस्टिंग के हवाले से? देखिए, मैं सिंध के लोगों को ज़रूर कहूँगा कि आप पिकनिक पे आएँ फौरी तौर पे, और ये वर्मी कंपोस्ट अगर शुरू में आपकी ज़मीनें कमज़ोर हैं तो आप वर्मी कंपोस्ट खाद बनाने की तरफ आएँ, ताकि आप सारी चीज़ें ऑर्गेनिक पैदा करें। पूरी दुनिया में
جتنی آرگینک چیزیں ہیں کیا، آرگینک چیزیں وہ ہیں جن میں کوئی کیمیکلس نہیں ہے، کوئی فرٹیلائزر نہیں ہے، اور وہ ساری چیزیں جو نیوٹرینٹس سے ہائی ڈینسٹی میں ہوتی ہیں، ان کی نیوٹرینٹس ڈینسٹی ان میں بہت زیادہ ہوتی ہے. تو آپ فرض کریں اگر آپ پکنک پہ آتے ہیں تو پکنک سے پیدا کیا ہوا ایک کھیرا آپ کھائیں تو آپ کی جو ہماری روٹین کی فارمنگ ہے یا ہماری روایتی جو فارمنگ ہے اس سے بنے ہوئے آپ 12 کھیرے کھائیں تبھی ان کی نیوٹرینٹس جو ویلیو ہے وہ برابر ہے. تو ہمیں کیوں نہ اس طرف آنا چاہیے، اور اس طرف آنے سے ایک تو ہمارا جو پانی ہے اس کی بچت ہوتی ہے، پھر روز کے ہمیں حل نہیں لگانے پڑتے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں فرٹیلائزر نہیں ڈالنی پڑتی، اور ہمیں کیمیکلس نہیں ڈالنے پڑتے، ہمیں اسپرے نہیں کرنے پڑتے. اور ان ساری چیزوں کی وجہ سے ہمیں ایک تو آرگینک چیزیں ملتی ہیں، آرگینک فروٹس ملتے ہیں، آرگینک کراپس ملتے ہیں، آرگینک ویجیٹیبلس ملتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جو آرگینک چیزیں ہیں ان سے ہمیں صحت بھی ملتی ہے. اور یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ نیچر کے خلاف نہیں ہیں، یہ ایٹماسفیئر کے خلاف نہیں ہے، یہ ایٹماسفیئر کے مطابق ہے، نیچر کے مطابق ہے. کیونکہ ہم نے دوسری جنگ عظیم کے بعد زمین میں بڑے پیمانے پہ ٹلیج کی ہے. تو جو ہم نے ٹلیج کی ہے، اور دوسری جنگ عظیم کے بعد صرف چند لوگوں کو فائدہ ہوا جو امیونیشن بنا رہے تھے، جو ٹینک بنا رہے تھے انہوں نے ٹریکٹر بنائے، جو امیونیشن بنا رہے تھے انہوں نے کھادیں بنائی، پیسٹی سائڈس بنائی، اور انہوں نے پھر اس بزنس کو گرو کیا. اب ہماری ان پٹ کاسٹ اتنی بڑھ گئی ہے، اور وہ پھر آپ کی پوری نیچر کے بھی خلاف ہے. اب اگر آپ دیکھیں تو ایٹماسفیئر میں اوزون میں 42% جو کاربن ایمیشن ہے وہ ایگریکلچر سیکٹر کنٹریبیوٹ کر رہا ہے. اگر ہم پکنک پہ جاتے ہیں اور آرگینک چیزوں پہ جاتے ہیں تو وہ ہماری جو 42% ایمیشن ہو رہی ہے ایٹماسفیئر میں کاربن کی، وہ ہماری ختم ہو جائے گی. اور اس سے نہ صرف ہم نیچر کو بچائیں گے، اس دنیا کے گولے کو بچائیں گے، ہم اپنے آپ کو بچائیں گے، ہم صحت مند رہیں گے اور صحت مند زندگی گزاریں گے. جزاک اللہ سر. یہ تھے دوستو عبدالباری پتافی صاحب، منسٹر فار لائف اسٹاک اور فشریز صوبہ سندھ میں جی. اور ان کی آپ نے معلومات ضرور سنی ہوں گی جو انہوں نے زراعت کے حوالے سے اور پکنک کے حوالے سے آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی ہے. سر ایک آخری چھوٹا سا سوال ہے کہ آپ ماشاءاللہ گورنمنٹ میں شامل ہیں صوبہ سندھ میں. سر گورنمنٹ لیول پہ ورمی کمپوسٹنگ یا آرگینک فارمنگ کو جو ہے وہ پروموٹ کرنے کے لیے کیا قدم اٹھائے جا رہے ہیں؟ دیکھیں ہماری میٹنگس ہوئی ہے، فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ بھی میٹنگس ہوئی ہے، یہاں پہ ہمارے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ بھی میٹنگس ہوئی ہیں. ہمارا ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ ورمی کمپوسٹ کھاد پہ کام کر رہا ہے. صحیح ہے، اور اس کام کو بڑھانے کی ضرورت ہے. پکنک پہ کیونکہ وہ کام نہیں تھا تو اس کی ہم نے میٹنگس کی، ہم نے طے کر لیا ہے، اور انشاءاللہ جو ہماری نیکسٹ بجٹ آئے گی اس میں ہم پکنک کی جو مشینری ہے وہ سبسیڈائز ریٹ پہ فارمرس کو دیں گے. وہ ہم ایک اسکیم رکھنے جا رہے ہیں، اس میں ہماری بات چیت ہو گئی ہے، ساری چیزیں فائنلائز ہو گئی، اور کچھ پریکٹیکلی تجربے کے طور پہ ہم نے چیزیں وہاں پہ لگائی. جزاک اللہ جی. دوستوں بہت بہت شکریہ جی آپ لوگوں کا ہمارے ساتھ رہنے کا. اور عبدالباری پتافی صاحب سر آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ بزی تھے، آج آپ ڈیرکی میں کسی کالج کے افتتاح کے لیے جا رہے تھے، لیکن آپ نے ٹائم نکال کے یہاں اپنے کسان دوستوں کو پیغام دینے کے لیے اسپیشلی ہمیں جوائن کیا ہے. ہم آپ کے شکر گزار ہیں سر. انشاءاللہ دوستوں آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ہم جہاں پہ یہ جو سیٹ اپ لگائیں گے تو یہ پھر آپ کو مزید دکھاتے بھی ہیں، اور بھی بہت سے فارمر حضرات یہاں پہ موجود ہیں جو ورمی کمپوسٹنگ کے حوالے سے اور آرگینک فارمنگ کے حوالے سے انشاءاللہ